टीवी हम सब का है। बहुत हजरात, मैं उसरार अहमद कसाना। सबसे पहले जेएनएन लीक्स के हवाले से आपसे रिक्वेस्ट कि जो लोग भी कहीं भी देखें कि कोई ऐसी चीज़ जो पाकिस्तान के मुतालिक बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लोगों को पता चलनी चाहिए, जो लोग नहीं पता चल रही है, आप जहाँ पे भी हैं, जिस जगह पे भी हैं, वो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। कोई डॉक्यूमेंट्स हों, कोई वीडियोज़ हों, कोई ऑडियोज़ हों, कुछ भी हो। यानी ये हमारा जो हक है और जो हमारा फ़र्ज़ है बीइंग सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, वो हमें अदा करना है। तो इसके लिए इस ईमेल एड्रेस पे हमें ज़रूर कांटेक्ट करें, हमें बताएं कि आप इस मामले में क्या सोचते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, एक इम्पॉर्टेंट खबर चल रही है कि पाकिस्तान जो है वो बेसिस देने जा रहा है अमेरिका को या नहीं, और इसमें हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ आरा जो है वो सामने आ रही हैं। एज मैटर फैक्ट पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उनकी आज मुलाकात भी हुई है ISA के हेडक्वार्टर में, जहाँ पे बहुत ही आला कमान के लोग जो थे वहाँ पे मौजूद थे। और जाहिर है कि ये कोई आम सी मीटिंग नहीं थी, यहाँ पे डिसीजंस हुए होंगे और बहुत बड़े बड़े डिसीजंस हुए होंगे, और उन डिसीजंस के बारे में भी हम देख लेंगे कि क्या क्या होता है। लेकिन दो तीन चीजें जो है मैं बड़ी इंपॉर्टेंट आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक तो ये है कि शाह महमूद कुरैशी साहब न्यूयॉर्क से वापस आ चुके हैं, और न्यूयॉर्क का जो उनका दौरा था ये बहुत इंपॉर्टेंट था। ये जो आप सब चीजें सुन रहे हैं, इस दौरे का उसके साथ बहुत बड़ा ताल्लुक है। एक तो वहाँ पे उनकी मुलाकातें हुई हैं मुख्तलिफ लॉ मेकर्स के साथ, जिनमें आपको पता है लिंडजी ग्रैहम के साथ भी उनकी वर्चुअल मीटिंग हुई है। और लिंडजी ग्रैहम का आपको पता है कि सेनेटर जो है वो कितने इंपॉर्टेंट हैं और उनका क्या रोल रहा है पाकिस्तान के साथ भी हर जगह पे। जिस तरह सेनेटर जॉन मैकेन हुआ करते थे, याद होगा आपको, ये तकरीबन आप समझ लें कि उसी लेवल के आदमी हैं, और इनके जो ताल्लुकात हैं वो अक्रॉस द बोर्ड हर एक के साथ हैं, दोनों पार्टीज में हैं। तो उनके साथ इनकी मुलाकात का होना, फिर लॉ मेकर्स के साथ खास तौर पे उस वक्त होना कि जबकि एक जो कमेटी थी कांग्रेस की, उसकी मीटिंग हो चुकी थी, उसके बाद फिर उनका मुलाकात जो है मुख्तलिफ लॉ मेकर्स के साथ हुई है। और ये जो न्यूयॉर्क में उनका दौरा था, ये बेसिकली उसमें उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान इज सीकिंग अ ब्रॉड बेस्ड स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप विद द US। पाकिस्तान इज सीकिंग, पाकिस्तान चाहता है कि पाकिस्तान अमेरिका के साथ एक स्ट्रेटेजिक और ब्रॉड बेस्ड जो पार्टनरशिप है वो हो, जो कि किसी जमाने में होती थी, जो कि अब नहीं है। और इसमें उसमें यह भी कहा गया है कि दिस पार्टनरशिप वुड कवर अफगानिस्तान, यानी एक ब्रॉड बेस्ड हो और उसमें हम अफगानिस्तान को भी कवर करेंगे। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो भी आप हमें कहेंगे हम हाजिर हैं। ब्रॉड बेस्ड भी होगी और हम उसके वो भी करेंगे। और इसी स्टेटमेंट में ये भी कहा गया है कि दैट लुक्स आफ्टर द इंटरेस्ट ऑफ बोथ कंट्रीज। और वो क्या है? जाहिर है इस वक्त अमेरिका का इंटरेस्ट क्या है, वहां से निकलना भी और वहां पे प्रेजेंस भी रखना किसी ना किसी तरीके से। तो ये जो चीजें हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। फॉरेन मिनिस्टर की जो मीटिंग है कांग्रेचुनल हियरिंग के बाद, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये मेरे अल्फाज जो कम अल्फाज हैं इनको ज्यादा समझें आप, ठीक है जी। अच्छा, आप दूसरी तरफ आ जाएं कि जो इमरान खान का विजिट हुआ है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑब्वियसली प्राइम मिनिस्टर का ISA हेडक्वार्टर में जाना अपारा में, और वहां पे जाके बात करना और मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में डिस्कस करना। मैं जब मुझे ये पता चला तो मैंने फिर पाकिस्तान में कुछ लोगों से रब्ता किया, कुछ लोगों से बात हुई, तो उसमें मुझे जो पता चला है वो ये है कि जो बेसिस की डिमांड है उसके ऊपर भी बात हुई है, जो अमेरिकन मांग रहे हैं। फिर एयर स्पेस के बारे में भी बात हुई है, लॉजिस्टिक्स के हवाले से बात हुई है कि क्या क्या लॉजिस्टिक्स जो हैं वो दी जा सकती हैं या नहीं दी जा सकती हैं, खासतौर पे जो अमेरिकन पुल आउट है या अमेरिकन विड्रॉल कह लें या ड्रॉ डाउन कह लें, वट। और जो खासतौर पे जो वहाँ से इक्विपमेंट है वो कैसे वहाँ से सेफली निकाला जा सकता है। फिर एक और चीज़ जो मेरी इतलात मुताबिक डिस्कस हुई है वो ये है कि अफगानिस्तान की जो गवर्नमेंट है उसके जो अपनी फौज है वो डिजर्ट कर रही है, वो छोड़ रही है उनको मुख्तलिफ लेवल्स के ऊपर। जो उनके अपने गार्ड्स हैं वो अब वो रिलायबल उस तरह के नहीं रहे जिस तरह के पहले थे, तो ये भी उनको एक खतरा है। सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो बड़ी जल्दी से फॉल अपार्ट कर रही हैं डिस्पाइट देयर क्लेम्स कि जी हम कोई मसला ही नहीं है, अमेरिकन उनको ट्रेनिंग देते रहेंगे। लेकिन आपको पता है कि जब इस तरह का मसला आता है और जब
अपनी जान का मसला आता है तो फिर कोई भी ये नहीं सोचता कि हमारे साथ क्या बनेगा, वो फौरन ये देखने कि कौन सा काम जरूरी है वो करते हैं और वो छोड़ जाते हैं। फिर एक और चीज जो डिस्कस हुई है वो ये है कि अगर हम अमेरिका को ये सारा कुछ देते हैं तो उसके रिटर्न में, यानी क्विड प्रो को या बार्गेन कह लें कि अगर हम करते हैं तो हमें अमेरिकन क्या देंगे, ठीक है ना जी। और फिर अफगानिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो भी ज़ेर बहस आई है, तालिबान का एक रोल जो है वो भी डिस्कस हुआ है। अब जो क्विड प्रो को की बात है उसमें बहुत सारी चीजें आ सकती हैं। उसमें आपको पता है फैटफ का भी मसला आ सकता है, उसमें आप पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक मसाइल हैं उनका भी आ सकता है, कश्मीर का आ सकता है। आपको पता है JNK का जो इशू है, इंडिया के ऊपर प्रेशर जो है वो डाला जा सकता है कि जी आप थोड़ा सा बात करें। और अभी तक आपको पता है जो इंडिया ने वादे किए थे, हमने कल भी प्रोग्राम में हिमाचल कपिल का के साथ ये भी डिस्कस किया था कि इंडिया ने अभी तक वो वादे पूरे नहीं किए, इसलिए काम जो है वो स्टॉल हुआ है, रुका हुआ है। अच्छा, अब इंडिया के हवाले से भी ये डिस्कस हुआ है कि कैसे उसके साथ इन्वॉल्व हुआ जाए, खास तौर पे जब ड्रॉडाउन होता है, अमेरिकन जाते हैं तो जो स्पिल ओवर इफेक्ट है पाकिस्तान के अंदर वो हो सकता है, और खास तौर पे जो इंडियन स्पॉन्सर्ड एलिमेंट्स हैं उनके हवाले से क्या क्या बात हो सकती है और क्या क्या चीजें हो सकती हैं, ये भी वहां पर डिस्कस हुआ है। और जहां तक ये मुलाकात है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको आइंदा चंद दिन में इसके असरात जो हैं वो फील होना शुरू हो जाएंगे कि क्या क्या हुआ है। क्योंकि हम देख रहे हैं कि बहुत सारे क्लेम्स आ रहे हैं, स्पेशली अभी हमने देखा कि अफगानिस्तान का जो मीडिया है वो ये कह रहा है कि पाकिस्तान ने बेसिस दे दिए हैं अमेरिकन को, पारा चिनार का नाम ले रहे हैं, मुख्तलिफ इलाकों का नाम ले रहे हैं कि पाकिस्तान ने उनको दे दिया है, वहां पे हेलीकॉप्टर्स भी चल रहे हैं, सब कुछ हो रहा है और वो बेस बना रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। चाइनीज मीडिया ने इन रिपोर्ट्स के ऊपर मुख्तलिफ रिपोर्ट्स जो आई हैं उन्होंने ये कहा है कि ये हमारे खिलाफ जो एक पाकिस्तान का अगर वो बेस बनता है और वो यूज होता है तो ये CPEC को खतरे में डाल सकता है। और खासतौर पर वो ये कह रहे हैं कि ये एक्सटेंशन होगी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी की। और इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी क्या है? कंटेनमेंट ऑफ चाइना। अगर ऐसा होता है तो वो ये ऑफिशियली नहीं कहा गया, लेकिन ऑब्वियसली चाइनीज मीडिया जो कह रहा होता है वो बेसिकली चाइनीज गवर्नमेंट ही की लाइन वो टो कर रहे होते हैं। अच्छा, अब हो ये रहा है कि मैं इसमें थोड़ी सी आपको बता दूं कि अमेरिका के लिए बेस रखना कोई नई बात नहीं है। अमेरिका के 800 बेसिस हैं, आप अंदाजा लगा लीजिए। 70 ममालिक में 800 से ज्यादा बेसिस हैं और चाइना का एक भी नहीं है सिवाय जिबूती के। तो ये दोनों पैराडाइम्स डिफरेंट हैं, चाइनीज पैराडाइम डिफरेंट है, अमेरिका का पैराडाइम डिफरेंट है। ये अलग बात है कि उसके क्या असरात हुए हैं, कितना फेल हुआ है, कितना कामयाब हुआ है, लेकिन पैराडाइम्स डिफरेंट है। इसलिए चाइना को भी अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि पाकिस्तान क्या कह रहा है, पाकिस्तान के क्या ख्यालात हैं, पाकिस्तान के क्या मसाइल हैं। अच्छा, आपको याद होगा पिछले दिनों में मैंने एक वीडियो की थी जिसमें मैंने उस व्लॉग में कहा था कि अशरफ गनी ने जो स्टेटमेंट दी थी कि तालिबान जो हैं उनको, उनके बारे में जनरल बाजवा साहब ने ये उनको कहा है, अशरफ गनी साहब को, कि अब हम उसका उनको नहीं समझते कि वो आके तो हुकूमत करेंगे या तालिबान की वो सपोर्ट हम शायद नहीं करेंगे। तो मैंने मुतालबा किया था फॉरेन ऑफिस से भी और DGIS PR साहब से भी कि अगर वो सुन रहे हो तो इसको कंट्राडिक्ट करें। तो उन्होंने उसको ना कंट्राडिक्ट किया है, ना डिनाई किया है और ना ही क्रिटिसाइज किया है एज सच। तो इसका मतलब है कि वो बयान दुरुस्त है, और अगर वो दुरुस्त है तो ये बहुत खतरनाक बयान है कि अगर आपने ये पॉलिसी चेंज कर दी है कि अब आप तालिबान को सपोर्ट नहीं करेंगे तो आपको पता है कि इसके बाद क्या होगा, या वो स्पिल ओवर इफेक्ट या वो जो मामलात हैं वो कहां तक जा सकते हैं। इसी वजह से मैं देख रहा था और मेरे मेरे कान खड़े हो रहे थे कि ये जो बार बार आर्मी चीफ को कॉल्स आ रही हैं, बल्कि मैंने ये मुतालबा किया था एक शो में कि आर्मी चीफ को कॉल्स क्यों जा रही हैं अमेरिकन की। क्या हमारी सिविल गवर्नमेंट जो है वो क्रिपल्ड हो चुकी है, वहां पर सिविल गवर्नमेंट एग्जिस्ट नहीं करती है? इसलिए ये जो फ्लरी ऑफ डिप्लोमेटिक एक्टिविटीज, मीटिंग्स, कॉल्स, डायरेक्ट कॉल्स सेक्रेटरी ब्लिंकन की, सेक्रेटरी डिफेंस की, तो ये जो जा रही थी इसमें कुछ ना कुछ हो रहा था और अभी भी हो रहा है। ठीक है जी। और फिर आपको देखें कि ISI चीफ का और जनरल बाजवा साहब का सऊदी अरब से ऑन द वे बैक पहले जाना काबुल, तो वहां पे जाके बात करना और सारा कुछ सिलसिला ये कान खड़े करता है। अच्छा, अब ये अलग बात है कि प्रेस रिलीज आ गई है, स्पोक्समैन जो हमारे फॉरेन ऑफिस के माशाल्लाह मुझे जो उन्होंने भेजी है उसमें तो उन्होंने ये कहा जी कि रिस्पोंडिंग टू मीडिया क्वेरीज द स्पोक्समैन स्टेटेड दैट देयर वाज नो US मिलिट्री और एयर बेस इन पाकिस्तान। भाई ये तो नहीं कोई कह रहा, nor was any such proposal envisaged.
کوئی ایسی کوئی پروپوزل بھی نہیں ہے. Any speculation on this account was baseless and irresponsible and should be avoided. یہ تو آپ نے کہہ دیا. سیکنڈ پارٹ جو ہے وہ زیادہ آپریٹو ہے. Spokesman added that Pakistan and the US have a framework of cooperation in terms of airlines of communication یعنی ALOC and ground lines of communications یعنی GLOCs in place since 2001. جی ہمیں پتہ ہے یہ 2001 سے یہ چل رہا ہے. No new agreement has been made in this regard. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ نیو ایگریمنٹ آپ نے کو سائن کیا ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اسی فریم ورک میں رہتے ہوئے یہاں پہ ایئر لائنس کمیونیکیشن آپ دے سکتے ہیں ان کو, آپ گراؤنڈ لائن کمیونیکیشن جو ہیں وہ بھی آپ دے سکتے ہیں, اور جو سمندر کی ہیں سی لاکس وہ بھی آپ دے سکتے ہیں. تو اس میں تو کوئی بات نہیں, اسی فریم ورک میں رہتے ہوئے بھی آپ امریکنس کو اڈے بھی دے سکتے ہیں. گراؤنڈ لائنس آف کمیونیکیشن کیا ہو سکتی ہیں, یہی ہو سکتی ہیں نا. تو اس لیے وہ کوئی نئی چیز ایز سچ نہیں ہوگی. اور جو کہ ڈان میں جو خبر آئی ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو ڈان میں خبر آئی ہے کہ جی پینٹاگون کو کلیم کیا گیا ہے, اس میں یہ نہیں کہا پینٹاگون کے اس نے اسسٹنٹ سیکرٹری آف ڈیفینس نے کہ ہم نے اڈے لے لی ہیں یا انہوں نے ایگریمنٹ, انہوں نے کہا ہم ان سے مذاکرات کر رہے ہیں, ہم ان سے نیگوسیشنز کر رہے ہیں. میں اس میں دیکھ لیتا ہوں, میں آپ کو اس کا بلکہ سنا دیتا ہوں کہ وہ انہوں نے کیا کہا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے جی کہ دیکھیے, پاکستان has allowed the US military to use its airspace and given ground access so that it can support its presence in Afghanistan according to a Pentagon official. اب ڈیوڈ ہیلوی صاحب جو ہیں اسسٹنٹ سیکرٹری آف ڈیفینس فار انڈو پیسیفک افیئرس told the US Senate Armed Services Committee last week that the United States would continue its conversation. دیکھیں یہ دو چیزیں ہیں, پہلے کچھ کہہ رہے ہیں, اب وہ یہ جو اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ the US would continue its conversation with Pakistan because it had a critical role in restoring peace to Afghanistan. Continue its conversation. کہیں پہ یہ نہیں کہا کہ انہوں نے دے دیے ہمیں. تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہاں پہ انہوں نے ایسی بات نہیں کی ہے. اچھا, میں آپ کے سامنے پوری سچویشن رکھوں تاکہ آپ کو ذرا اندازہ ہو جائے کہ چل کیا رہا ہے. اچھا, اب افغانستان اور جو طالبان کا معاملہ ہے, یہ دیکھیے یہ دنیا میں اٹس این امپرفیکٹ ورلڈ. یہاں پہ یہ نہیں ہوتا کہ جی یہ ہر چیز پرفیکٹ طریقے سے ہوتی ہے. پرفیکشن کے لیے ہمیں اگلی دنیا میں جانا پڑے گا انشاءاللہ, تو وہاں پہ ہمیں ملے گی, یہاں پہ نہیں ہے. افغانستان میں طالبان کا جیسے ہی نام آتا ہے, یہ الگ بات ہے کہ ان کی جان نکلی ہوئی ہے تو یہ مجبور ہوئے ہیں طالبان سے مذاکرات کرنے کے لیے, لیکن طالبان کا جب ذکر آتا ہے تو انڈیا کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں, امریکہ کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں, پوری ویسٹرن ورلڈ کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور ان کے جو گماشتے ہیں جو ہمارے ملکوں میں رہتے ہیں ان کے بھی کان کھڑے ہو جاتے ہیں. تو دیر آر لاٹ آف کنسرنز اباؤٹ طالبان. یہ ہو نہیں سکتا کہ یو ایس چلا جائے اور وہ کہے جی کہ طالبان صاحب آپ جو مرضی چاہیں آپ یہاں پہ کریں اور ہمیں کوئی بھی اس سے کنسرن نہیں ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا. ایک تو طالبان, دوسرا چائنا اور رشیا کا جو کامبو ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ یہاں پہ وہ ان کو فری ہینڈ دے کے جائیں. اور پھر یہ جو خبریں آپ سن رہے ہیں کہ جی یو ایس اکوپمنٹ جو ہے دیٹ مے بی سیزڈ بائی طالبان آفٹر دی امریکن withdrawal. اور یہ درست بات ہے کہ ان کو یہ بہت بڑا کنسرن ہے. بلکہ یہ جو ابھی ڈیفینس ڈپارٹمنٹ کی میٹنگز ہو رہی ہیں اس میں یہ سب سے بڑا کنسرن ان کو یہ ہے کہ جو ہمارے ویکلز ہیں, ویپنز ہیں, دوسرے ملٹری آئٹمز ہیں, وہ ان کا کیا بنے گا. اور یہ ان سے سوال پوچھا گیا ہے ان بریفنگز میں کہ کیا بنے گا. تو انہوں نے کہا جی کہ ہم آپ کو گارنٹی نہیں کر سکتے ہیں, ہم اگرچہ یہ فیسلٹیز جو ہیں ویکلز وغیرہ یہ سارا کچھ ٹرانسفر کر رہے ہیں افغان گورنمنٹ کے لوگوں کو, لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے اور ہم اس کی گارنٹی نہیں دے سکتے. تو یہ جو صورتحال چل رہی ہے یہ بڑی ان کے لیے وولٹائل ہے امریکنز کے لیے. سینٹ کی آرمڈ سروسز کمیٹی میں یہ چیزیں اٹھائی جانا اور وہاں پہ یہ بات کرنا کہ جی کیسے ہو سکتا ہے, یہ بڑا مسئلہ ہے ان کے لیے, اور یہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اس کو کیسے ہینڈل کریں. اس لیے وہ پاکستان کی مدد جو ہے وہ چاہتے ہیں اور پاکستان کی مدد ان کو مل جائے گی. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, یو ایس سینٹرل کمانڈ جو ہے اس نے یہ کہا ہے جی کہ 13 سے 20% جو ڈرا ڈاؤن ہے وہ مکمل ہو چکا ہے, ہم وڈرا کر چکے ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا کام کسی نہ کسی طریقے سے کر رہے ہیں, لیکن ان کو پاکستان کی سپورٹ چاہیے ہوگی. طالبان کے ذریعے ان کو یہ ایشورنس دی جائے گی کہ جی آپ اپنا سامان بھی اٹھائیں, آپ اپنی چیزیں بھی اٹھائیں, ٹیکنالوجی بھی اٹھائیں اور یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں. اور اس کے بعد آپ کو یہاں سے ہم آپ کو جو سی لائنز کمیونیکیشن ایئر لائنز کمیونیکیشن ہے اور گراؤنڈ لائنز کمیونیکیشن ہے وہ ہم آپ کو دے دیں گے تاکہ آپ یہاں پہ آ کے اپنا کبھی کبھی وزٹ کر لیا کریں. تو اب وہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو طالبان کے لوگ ہیں اشرف غنی سمیت
وہ سارے یہ نہیں چاہتے ہیں کہ جو پچھلا کام تھا وہ کام رک جائے, ختم ہو جائے. انہوں نے انڈیا کے ذریعے امریکنس کو باور کروانے کی کوشش کی ہے کہ جناب یہ جو گورنمنٹ ہے اشرف غنی کی, اس کو کنٹینیو کسی نہ کسی طریقے سے کروائیں, ایٹ لیسٹ سیمبلنس جو ہے ڈیموکریسی کی وہ بیچ میں رہنی چاہیے, ورنہ یہ جو اسلامک ایمریٹ اگر آ گئی تو مسئلہ بن جائے گا, اور بہت سارے مسائل جو ہیں وہ انڈیا کے لیے بن جائیں گے, اور ریجنل کنٹریز جو ہیں ان کے لیے مسائل بن جائیں گے. اب یہی بات ہے کہ حامد کارزئی نے اس کو ان کو ڈیر اسپیگل کو, جو جرمن ادارہ ہے, اس کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ جی پاکستان جو ہے وہ ایک اوفینسو لانچ کر چکا ہوا ہے افغانستان کے خلاف, جس کی وجہ سے وہاں پہ افغانستان میں فائٹنگ ہو رہی ہے. اور اس نے کہا کہ پاکستان وڈ ایکچولی لائک ٹو بریک آف ریلیشنز ود انڈیا, کہ وہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے جو ریلیشنز ہیں وہ ان کے ساتھ ٹوٹ جائیں اور ہم ان کو ختم کر دیں, ان کے ساتھ تعلقات کو ختم کر دیں, وچ از امپاسبل. تو یہاں پہ جو حامد کارزئی جیسے لوگ ہیں, ان کا آپ کو پتہ ہی ہے کردار کیسا رہا ہے پہلے بھی اور اب بھی ہے, تو وہ پاکستان کی بیشنگ کے لیے کوئی بھی موقع جانے نہیں دیتے. وہ انڈیا کو بھی کہتے رہتے ہیں, وہ امریکنس کو بھی کہتے رہتے ہیں کہ جناب یہ مسائل جو ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کریں. اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو طالبان ہیں ان کے جو ایڈوانسز ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ہم نے دیکھا ہے کہ بغلان میں, ہیلمند میں, قندوز میں, کندہار میں, لغمان میں ان کے ایڈوانسز بڑھ رہے ہیں, وہ دن بدن ترقی کر رہے ہیں, آگے جا رہے ہیں اور جھنڈے اپنے گاڑتے ہوئے چلے جا رہے ہیں, اور لٹرلی ان کے جھنڈے اتار رہے ہیں اور اپنے جھنڈے جو ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں. تو اب یہ جو ہے کہ بیسس دیں گے یا نہیں دیں گے, ایگزٹ اسٹریٹجی میں کیا ہوگا. ہمارا ماضی ویسے بائی دا وے کوئی اتنا اچھا نہیں ہے. یہ جو 2001 کی بات کی ہے فارن آفس کے اسپوکس مین نے, یہ ہمارے لیے کوئی اتنی پرائڈ کی بات نہیں ہے. ہم نے پہلے یہ معاملات جو ہیں وہ کیے ہوئے ہیں اور ہمارا ماضی اس کی گواہی دیتا ہے. لیکن اب دیکھیں گے یہ کہ کوئڈ پرو کیو کیا ہوتا ہے. آپ اگر دیتے بھی ہیں ان کو, جو کہ عمران خان صاحب کی فلسفی کے خلاف ہوگا, لیکن obviously عمران خان صاحب نے اس طرح کے جو دعوے کیے ہیں وہ اس وقت کیے تھے جب وہ گورنمنٹ میں نہیں تھے, اور گورنمنٹ میں رہتے ہوئے انسان کو بہت ساری چیزوں پہ کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں کیونکہ اس کی کاسٹس ہوتی ہیں. اگر خدا نہ خواستہ آپ نہیں کرتے ہیں تو مسائل اور بڑھ سکتے ہیں, اور مسائل جب بڑھتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ یہی فیل ہوتا ہے کہ پاکستان از کاٹ بٹوین دا ڈیول اینڈ دا ڈیپ سی. تو پھر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ یار پروز اینڈ کونس کیا ہیں, جس میں زیادہ پروز ہیں وہ کر لو, جس میں کونس زیادہ ہیں وہ نہ کرو. تو لوگ پھر یہ سمجھتے ہیں کہ اچھا بیلنس شیٹ بناتے ہیں جی, اس میں فائدہ کیا ہے, اور اگر نقصان زیادہ ہے تو پھر وہ نہیں کرتے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ سچویشن جو ہے وہ کافی ولیٹائل ہے, ڈیلیکیٹ ہے, اور اس میں جو ہمارا جو فوج کا طبقہ ہے اس کو بھی اپنا یہ چاہیے کہ اب وہ اپنے, مجھے پتا ہے کہ وہاں پہ جو ڈسکشن ہو رہی ہوں گی یہ بھی طے کیا جا رہا ہوگا کہ اکانومی کے اوپر بڑے مسائل چل رہے ہیں, یہ ہو جائے اگر ہمیں بریک مل جاتی ہے, کیونکہ یہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو یہ بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. یہ دیکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, یہ نہ ہو جائے, اور یہی سوچتے سوچتے یہ نواز شریفوں کے اور ان کے اوپر ہمیشہ ہم بلیک میل ہوتے رہے ہیں, اور آج بھی ہو رہے ہیں, اور آج بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی اچھا سا حل نکال لیں, این آر او کو چھوٹا موٹا دے دیں, جیسے مشرف نے دیے تھے 2 دفعہ. اس وقت یہ آرگومنٹ دیا جاتا تھا کہ نہیں, وی ہیو ٹو موو آن, ہمیں آگے کی تھنکنگ سوچنی ہے, فارورڈ لوکنگ ہونا چاہیے انسان کو. بڑے دلائل پھر آ جاتے ہیں, لائٹ اینڈ ماڈریشن بھی آ جاتی ہے, پتہ نہیں کیا کیا آ جاتا ہے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ کرنا بھی ہے, جو کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ نے کرنا ہے, آپ ان کو وے آؤٹ دیں گے, آپ ان کو جو وہ مانگیں گے وہ آپ دیں گے, کیونکہ آپ ایشورنس دے چکے ہوئے ہیں. یہ جو آپ نے شاہ محمود قریشی کا وزٹ ہوا ہے, اس میں آپ نے انشورنس ان کو دے دی بھی ہیں. اب صورتحال یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ آپ اس میں سے لیتے کیا ہیں. اگر فیٹے میں سے آپ نکلتے ہیں, اکانومی کو آپ ٹھیک کروا لیتے ہیں, تو شاید جو پروز ہیں وہ بڑھ جائیں اور ہمیں کچھ فائدہ ہو جائے, ورنہ اگر کونس بڑھ گئے تو پھر مسائل ہوں گے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, ہم اس کے اوپر نظر رکھیں گے. ٹرسٹ بٹ ویریفائی. میں اور ہماری ٹیم ہم انشاءاللہ پاکستان کے انٹرسٹ کو واچ کرتے رہیں گے اور آخر تک کرتے رہیں گے, اور جب تک ہم ہیں پاکستان کا انٹرسٹ جو ہے وہ ہمارے لیے سپریم ہے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.